अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के सूबे परवान में बगराम के अमरीकी फौजी अड्डे के करीब एक कार बम धमाके में एक औरत हलाक और 80 से ज़्यादा अफराद जख्मी हो गए हैं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में वकला ने शदीद हंगामा आराई और तोड़फोड़ की है, जबकि मुश्तइल वकला ने हस्पताल के अमले और सूबाई वज़ीर इत्तलात फैयाजुल हसन चौहान को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। इंसदादी दहशतगर्दी लाहौर की अदालत ने कलअदम तंजीम जमात दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद और उनके दीगर 4 साथियों के खिलाफ दहशतगर्दों की माली इमदाद करने पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। एक आला अमरीकी ओहदेदार ने कहा है कि पाकिस्तान पुलिस के साबिक अफसर राव अनवर को इंसानी हुकूक पामाल करने वाले अफराद की फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की दरख्वास्त जमानत तिब्बी बुनियादों पर मंजूर कर ली है। अमरीका ने म्यांमार के 4 फौजी रहनुमाओं पर ताज़ीरात आयद करने का ऐलान किया है, जिनमें कमांडर इन चीफ भी शामिल हैं। भारत की रियासत गुजरात में सन 2002 में होने वाले फसादात और उसके नतीजे में 1000 से ज़ायद अफराद की हलाकत की तहकीकात करने वाले कमीशन की तफसीली रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई है। अमरीका की रियासत फ्लोरिडा में गुज़श्ता हफ्ते बहरिया के अड्डे पर सऊदी फ़ज़ाइया के अहलकार की फायरिंग से 3 अफराद की हलाकत के बाद एहतियाती तदाबीर के तौर पर 300 से ज़ायद सऊदी कैडेट्स की शहरी हवाबाजी की तरबियत मुअत्तल कर दी गई है। अमरीका ने कैदियों के तबादले की ईरानी पेशकश पर मुस्बत रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है, जबकि हफ्ते के रोज़ स्वीडन की सालिसी में ज्यूरिच में कैदियों का एक गैर मामूली तबादला हुआ था। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। अफगानिस्तान के सूबे परवान में बगराम के अमरीकी फौजी अड्डे के करीब एक कार बम धमाके में एक औरत हलाक और 80 से ज़्यादा अफराद जख्मी हो गए हैं। परवान सूबे में बगराम ज़िले के सरबराह अब्दुश्शकूर कुद्दूसी ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि ज़्यादातर शहरी जख्मी हुए हैं, जो कार बम धमाके से घरों के शीशे टूटने के नतीजे में जख्मी हुए। रेजोल्यूट सपोर्ट के कर्नल सानी लेगेट ने एक बयान में कहा कि हस्पताल की खाली इमारत में इस हमले पर जल्द काबू पा लिया गया और ANDSF और इत्तेहादी साथियों ने उसे फौरी तौर पर पसपा कर दिया, लेकिन आइंदा के लिए तिब्बी मरकज़ को नुकसान पहुंचा। उन्होंने कहा कि ये तिब्बी मरकज़ अफगान लोगों की सहूलत के लिए तामीर किया जा रहा था। हमले में कोई अमरीकी और इत्तेहादी फौजी हलाक नहीं हुआ है और बगराम बिल्कुल महफूज है। मगरबी मुल्कों के फौजी इत्तेहाद नेटो और अफगान हुक्काम ने भी तस्दीक की है कि बुध को बगराम बेस के बाहर एक खुदकुश हमलावर ने खुद को धमाके से उड़ा लिया, जिसके नतीजे में 5 अफराद जख्मी हुए हैं। ये वही बेस है जहां चंद रोज़ कबल अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप थैंक्स गिविंग के मौके पर अचानक पहुंचे थे और फौजियों के साथ कुछ वक्त गुजारा था। नेटो के बयान में मजीद कहा गया है कि मकामी अफराद के इलाज मुआलजे के लिए बेस बनाई जा रही थी, जिसे हमले के नतीजे में नुकसान पहुंचा है। अलबत्ता फौरी तौर पर हमले की जिम्मेदारी किसी ग्रुप की जानिब से कबूल नहीं की गई। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में वकला ने शदीद हंगामा आराई की है और तोड़फोड़ की है, जबकि मुश्तइल वकला ने हस्पताल के अमले और सूबाई वज़ीर इत्तलात फैयाजुल हसन चौहान को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। वकला की बड़ी तादाद बुध को इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पहुंची, जहां उन्होंने गाड़ियों के शीशे और गमले तोड़ने के अलावा अमलाक को नुकसान पहुंचाया। वकला ने अस्पताल के अंदरूनी अहाते में पहुंचने के बाद डॉक्टरों के साथ बदतमीजी की और बाज़ डॉक्टरों पर तशद्दुद किया। वकला की हंगामा आराई के बाद अस्पताल में ज़ेर इलाज मरीजों को बाहर निकाल दिया गया, जबकि डॉक्टरों ने भी अपना काम छोड़ दिया। इंसदादी दहशतगर्दी लाहौर की अदालत ने कलअदम तंजीम जमात दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद और उनके दीगर 4 साथियों के खिलाफ दहशतगर्दों की माली इमदाद करने पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। अदालत ने हाफिज सईद के खिलाफ गवाहों के बयानात कलमबंद करने के लिए समात 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है।
اس بارے میں تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں۔ ایک اعلیٰ امریکی عہدیدار نے کہا ہے کہ پاکستان پولیس کے سابق افسر راؤ انور کو انسانی حقوق پامال کرنے والے افراد کی فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے۔ امریکی محکمہ خزانہ کے غیر ملکی اثاثوں پر کنٹرول کرنے والے دفتر نے انسانی حقوق کے عالمی دن پر 6 ملکوں کے 18 افراد کے خلاف کارروائی کی ہے۔ امریکی عہدیدار نے کہا کہ راؤ انور پر الزام ہے کہ انہوں نے بارہا شہریوں کی ماورائے عدالت ہلاکتوں میں حصہ لیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ راؤ انور پولیس اور جرائم پیشہ افراد کے ایک نیٹ ورک کے انچارج تھے جو مبینہ طور پر بھتہ خوری، زمینوں پر ناجائز قبضے، منشیات اور قتل میں ملوث تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق صدر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی درخواست ضمانت طبی بنیادوں پر منظور کر لی ہے۔ عدالت نے آصف زرداری کو 1 کروڑ روپے کے ضمانتی مچلکوں کے عوض رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ آصف زرداری کی جانب سے طبی بنیادوں پر ضمانت کے لیے دائر درخواست پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت آصف زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے دلال دیے کہ سابق صدر کی صحت خراب ہے اور ان کا علاج جیل میں ممکن نہیں ہے، لہٰذا انہیں ضمانت پر رہا کیا جائے۔ امریکہ نے میانمار کے 4 فوجی رہنماؤں پر تعزیرات عائد کرنے کا اعلان کیا ہے، جن میں کمانڈر ان چیف بھی شامل ہیں۔ انسانی حقوق کی پامالی کے الزام میں امریکہ کی جانب سے میانمار کے خلاف یہ اب تک کا سخت ترین اقدام ہے۔ اقوام متحدہ کے تفتیش کاروں نے کہا ہے کہ میانمار کی کارروائی میں اجتماعی ہلاکتیں، جنسی تشدد، نظر آتش کرنا، نسل کشی جیسے جرائم شامل ہیں۔ بھارت کی ریاست گجرات میں سن 2002 میں ہونے والے فسادات اور اس کے نتیجے میں 1000 سے زائد افراد کی ہلاکت کی تحقیقات کرنے والے کمیشن کی تفصیلی رپورٹ منظر عام پر آ گئی ہے۔ تحقیقاتی کمیشن نے اپنی رپورٹ میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ اور بھارت کے موجودہ وزیر اعظم نریندر مودی کو بری الذمہ قرار دیتے ہوئے پولیس کو ہجوم کو کنٹرول نہ کرنے کا ذمہ دار قرار دیا ہے۔ تحقیقاتی کمیشن کی 1500 صفحات پر مشتمل رپورٹ گجرات کے وزیر داخلہ پردیپ سنگھ جڈیجا نے بدھ کو قانون ساز اسمبلی میں پیش کی۔ امریکہ کی ریاست فلوریڈا میں گزشتہ ہفتے بحریہ کے اڈے پر سعودی فضائیہ کے اہلکار کی فائرنگ سے 3 افراد کی ہلاکت کے بعد احتیاطی تدابیر کے طور پر 300 سے زیادہ سعودی کیڈٹس کی شہری ہوابازی کی تربیت معطل کر دی گئی ہے۔ امریکی حکام کا منگل کو خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتانا تھا کہ فلوریڈا واقعے کے بعد سعودی کیڈٹس کی تربیت روکنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ امریکہ نے قیدیوں کے تبادلے کی ایرانی پیشکش پر مثبت رد عمل ظاہر کیا ہے، جبکہ ہفتے کے روز سویڈن کی ثالثی میں زیورچ میں قیدیوں کا ایک غیر معمولی تبادلہ ہوا تھا۔ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف ان متعدد ایرانی عہدیداروں میں شامل تھے جنہوں نے واشنگٹن کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے پر آمادگی ظاہر کی ہے۔ اس سے پہلے ہفتے کے روز ایک چینی دانشور ژیو وانگ کو امریکہ کی طرف سے ایرانی سائنسداں مسعود سلیمانی کے بدلے میں رہا کیا گیا۔ پیر کے روز ظریف نے ایک ٹویٹ میں قیدیوں کے اس تبادلے کے بعد قیدیوں کے ایک جامع تبادلے پر رضامندی کا اظہار کیا تھا۔ نیوزی لینڈ کے عہدیداروں نے بتایا ہے کہ مزید جھٹکوں کے خطرے کے پیش نظر 8 افراد کی لاشوں کی بازیابی میں تاخیر ہو رہی ہے، جو 2 روز پہلے وائٹ آئی لینڈ میں آتش فشاں کے پھٹنے سے ہلاک ہو گئے تھے۔ پیر کے روز آتش فشاں جزیرہ ابل پڑا تھا، جس میں 6 افراد ہلاک ہوئے تھے، 9 لاپتہ تھے اور درجنوں اس وقت زخمی ہو گئے تھے جب درجنوں سیاحوں کو گرم بھاپ اور راکھ میں گھیر لیا گیا۔ امریکی عدلیہ کے محکمے کے انسپکٹر جنرل بدھ کے روز سینٹ کی عدلیہ کمیٹی کے سامنے سماعت میں پیش ہوں گے، جس میں وہ اپنی اس رپورٹ پر سوالوں کے جواب دیں گے جس میں ایف بی آئی کی طرف سے امریکی انتخابات میں روس کی مداخلت کی تحقیقات میں سیاسی جانبداری کے کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں۔ مائیکل ہاروڈز نے پیر کے روز یہ رپورٹ جاری کی ہے، جس میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بار بار کے اس دعوے کو مسترد کیا گیا ہے کہ ایف بی آئی کی تحقیق ایک جعلی گورکھ دھندا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ
فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔